प्रेज़ हालेलुया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदा उनका फजल और इत्मीनान और तमाम खुशियां हमेशा आपके साथ रहें। खुदा उनके खादिम रेवरेंड सैमसन गिल का सलाम आप सबों तक पहुँचे और मेरा ताल्लुक सल्वेशन फॉर द नेशन मिनिस्ट्री और पाकिस्तान के साथ है, जिसका मैं फाउंडर और चेयरमैन हूँ और शुक्रगुजार हूँ अपने ज़िंदा खुदा का, जिसने मुझे अपने कलाम की मनादी के लिए खड़ा किया है ताकि मैं उसके नाम को इज़्ज़त व जलाल दूँ। और मैं शुक्रगुजार हूँ इस लम्हा अपने प्यारे भाइयों का, नेशनल न्यूज़ का और उनके ऑनर का, और अपने नेशनल न्यूज़ के तमाम चैनल के मेंबरान का, जो खुदावंद के नाम को इज़्ज़त व जलाल देते हैं। खुदावंद इस चैनल को और ज़्यादा बरकत दे और अपने कलाम की वसअत और अपने नाम के जलाल के लिए इस्तेमाल करे। सो आइए मेरे अजीज़ों, आज हम शुक्रगुजार होंगे क्योंकि खुदा का कलाम हमेशा हमारी हिदायत और रहनुमाई करता है कि हम किस तरह अपनी ज़िंदगी के अंदर खुदा के कलाम की बातों को सीख सकें, समझ सकें और उसमें ग्रोथ कर सकें और यीशु नाम को इज़्ज़त व जलाल मिले। आइए मेरे अजीज़ों, हम अपने सर को झुकाएंगे और दुआ करेंगे कि खुदावंद आज के कलाम के वसीला से हमें कसरत की बरकत दे। खुदावंद आसमानी बाप, जलाल के बादशाह, हम तेरा शुक्र, तेरी तारीफ और तेरी हम्द करते हैं क्योंकि तू ही इज़्ज़त, जलाल और बुजुर्गी के लायक है। इस कीमती लम्हा के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं जबकि तेरे मुँह की बातें हम तक पहुँचने की हैं। ऐ पाक खुदावंद खुदा, तेरा कलाम जो शहद के टपकों से ज़्यादा शीरीं है, हमारे कानों से हमारे दिमाग में और हमारे दिमाग से दिल में सिरायत कर जाए ताकि हम इसे अपने दिल में रखें। और तेरे बंदा दाऊद की माने जैसा उसने फरमाया कि खुदा मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। ऐ खुदा, हम भी इसी तरह हर तरह की बदी और बुराई से बचें और तेरी मोहब्बत में बढ़ते और तरक्की करते चले जाएँ। मसीह यीशु के नाम में आमीन। मेरे प्यारे अजीज़ों, खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। और आज हम खुदावंद के मुहीब और जलाली कलाम में से देखेंगे मुकद्दस पालूस रसूल का खत अफीसियों की कलीसिया के नाम। और हमारा आज का जो टॉपिक है कि खुदा की मोहब्बत को हम किस तरह समझ सकते हैं। मेरे अजीज़ों, इस बात को समझना बहुत ही ज़रूरी है। और खुदा की मोहब्बत जो है वो लाजवाल मोहब्बत है। खुदा की मोहब्बत जो है वो ऐसी कुदरत वाली मोहब्बत है, अगर कोई शख्स उसे समझ जाता है तो वो हमेशा हमेशा ज़मीनी ज़िंदगी के अंदर कभी किसी चीज़ में मार नहीं खा सकता। सो आइए खुदा उनके पाक और बाबरकत कलाम में से हम देखेंगे मुकद्दस पालूस रसूल का खत अफीसियों की कलीसिया के नाम और उसका 3 बाब और उसकी 15 से 20 आयत के अंदर बड़ी ही खूबसूरत बात यहाँ पर बयान की गई है। खुदा का बंदा यूं बयान करता है, जिससे आसमान और जमीन का हर एक खानदान नामजद है कि वो अपने जलाल की दौलत के मुआफिक तुम्हें ये अनायत करे कि तुम उसके रूह से बातनी इंसानियत में बहुत ही जोरावर हो जाओ और ईमान के वसीला से मसीह तुम्हारे दिलों में सुकूनत करे, ताकि तुम मोहब्बत में जड़ पकड़ के और बुनियाद कायम करके सब मुकद्दसों समेत बाखूबी मालूम कर सको कि उसकी चौड़ाई और लंबाई और ऊंचाई और गहराई कितनी है, और मसीह की उस मोहब्बत को जान सको जो जानने से बाहर है, ताकि तुम खुदा की सारी मामूरी तक मामूर हो जाओ। अब जो ऐसा कादर है कि उस कुदरत के मुआफिक जो हम में तासीर करती है, हमारी दरख्वास्त और ख्याल से बहुत ज्यादा काम कर सकता है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। प्रेज़ हालेलुया। मेरे अजीज़ों, देखें कैसी ही खूबसूरत बात खुदा का बंदा बयान करता है। उसने अपने दिल का भेद हमारे सामने खोल कर रख दिया है। पालूस रसूल, जिसे खुदा ने खिदमत दी, किस बात की? कि वो जाकर बहुत सी कौमों में उसके नाम को जलाल दे सके और उसके नाम की बढ़ाई कर सके। तो मेरी अजीजों, आज इस लम्हा हम इस मोहब्बत के बारे में जानेंगे जो खुदा ने हमसे की है, क्योंकि जब तक हम सब मिलकर इस बात को नहीं जानेंगे कि हम किस तरह मसीह की मोहब्बत में कायम रह सकते हैं और इस समझ के साथ कि मसीह किस तरह हमारी जिंदगी के अंदर हमें और ज्यादा स्पिरिचुअली तौर पर स्ट्रांग करना चाहते हैं,
تو میرے عزیزو سب سے پہلے یہ سمجھنا پڑے گا، جس طرح خدا کا بندہ بیان کرتا ہے کہ جس سے آسمان اور زمین کا ہر ایک خاندان نامزد ہے۔ غور کیجئے گا، آسمان اور زمین کا ہر ایک خاندان، اس کا مطلب ہے کہ آسمان پر بھی کوئی خاندان موجود ہے، جس طرح زمین پر خاندان ہے۔ میرے عزیزو، خدا نے آدم اور حوا کو برکت بخشی اور انہیں کہا کہ بڑھو پھلو اور زمین کو معمور و محکوم کرو، یہ ہے میری اور آپ کی موروثی بلیسنگ۔ لیکن ابلیس نہیں چاہتا تھا کہ ہم بلیسنگ کو اپنی زندگی کے اندر استعمال کریں، کیونکہ خدا نے زمین کی سب چیزوں پر اختیار اسے بخش دیا اور ہر چیز اس کے تابع کر دی۔ ابلیس نے دیکھا کہ یہ زمین جس پر میں پہلے ہی موجود تھا، اس زمین پر خدا نے مٹی سے آدم کو بنا کر میرے سامنے کھڑا کر دیا اور اس آدم کو اختیار دے دیا کہ تمام روئے زمین کی چیزوں پر تیرا اختیار ہے، تو ان پر حکومت کر۔ تو اسے بڑی تکلیف ہوئی اور اس نے اس کی موروثی بلیسنگ کو چھین لیا۔ تو میرے عزیزو، خدا کا کلام واضح کر رہا ہے کہ آسمان اور زمین کا ہر ایک خاندان، یعنی پہلا خاندان جو ہمارے ابا و اجداد کا پہلا خاندان، یعنی آدم کا پہلا خاندان، یعنی آدم اور حوا کا وہ خاندان جسے خدا نے بلیس کیا۔ اب ابلیس کیا کرنا چاہتا ہے؟ وہ بلیسنگ اس نے آدم اور حوا سے چھین لی تاکہ وہ خدا کی نظر میں بے عزت ہو جائیں۔ لیکن ہمارا خدا ہم سے بہت محبت کرتا ہے میرے عزیزو۔ یاد رکھیے گا اس بات کو کہ جس سے آسمان و زمین کا ہر ایک خاندان نامزد ہے، کہ وہ اپنے جلال کی دولت کے موافق تمہیں کیا کرے؟ عنایت کرے کہ تم اس کے روح سے کیا کرو؟ باطنی انسانیت میں بہت زیادہ زوراور ہو جاؤ۔ اب یہاں پر دیکھنا پڑے گا کہ کون سی انسانیت میں؟ باطنی انسانیت میں۔ اس کا مطلب ہے کہ اب انسانیت بھی دو قسم کی، ایک فزیکلی جسم اور ایک روحانی جسم، باطنی جسم۔ کیونکہ میرے عزیزو، جب ہم باطنی طور پر اس بات کو نہیں سمجھیں گے، تب تک ہمیں خدا کی محبت ہمارے دلوں کے اندر پراپر طور پر قائم نہیں کر سکتی۔ جس طرح ہماری دو قسم کی میموری ہے، پہلی میموری جسے ہم کہتے ہیں عارضی میموری، اور دوسری پرماننٹ میموری، یعنی شعور اور لا شعور۔ اور جب ہم شعور میں کچھ باتیں رکھتے ہیں تو وہ چند دنوں کے بعد ہمیں بھول جاتی ہیں، پر وہ باتیں جو ہمارے لا شعور کے اندر چلی جاتی ہیں، وہ باتیں ہمیں سالہ سال یاد رہتی ہیں۔ ہمارے بچپن کی باتیں، ہماری جوانی کی باتیں، ہماری شادی کی باتیں، ہمارے بچوں کی باتیں، ہمارے خاندان کے اندر جو ایونٹ ہوئے ہوتے ہیں، بہن بھائیوں کی شادیاں، بہن بھائیوں کے ساتھ گزارا ہوا وقت، یہ سب کی سب چیزیں جو کہاں جاتی ہیں؟ ہماری پرماننٹ میموری کے اندر جاتی ہیں، اور اسی پرماننٹ میموری کے وسیلہ سے ہم اپنی یادوں کو قائم رکھتے ہیں اور اپنے گھرانوں اور خاندانوں کے اندر اسی میموری کو پھر بار بار ریپیٹ بھی کرتے ہیں۔ تو اسی طرح ہم اس میموری کو بھی ریپیٹ کریں جو عدن کے اندر بلیسنگ مجھے اور آپ کو دی گئی ہے۔ بہت سارے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ موروثی گناہ کے وسیلہ سے ہم خدا سے جدا ہوئے۔ میرے عزیزو، واقعی ہم نے موروثی گناہ ہمارے ماں باپ نے کیا ہے، لیکن خداوند نے موروثی برکت کو ہم سے جدا نہیں کیا، کیونکہ یہ جو خاندان ہے خدا نے اپنے ہاتھوں سے بلیس کیا ہے، اور جسے خدا بلیس کرتا ہے وہ اسے کبھی چھوڑتا نہیں۔ لکھا ہے جب خداوند نے انہیں کہا کہ تو زمین کو جوتے گا اور یہ تجھے اپنی پیداوار دے گی، تو یہ بھی بلیسنگ ہے۔ آدم نے زمین کو جوتا، اس کی پیداوار سے آج تک ہم زندہ ہیں، کھا پی رہے ہیں۔ پھر خدا نے ان سے جو محبت کی تھی، فکر کی، اور مسیح یسوع کو ہمارے لیے بھیج دیا۔ محبت یہ ہے کہ خداوند نے ہماری فکر کی ہے۔ میرے عزیزو، بڑی ہی خوبصورت بات خدا کا بندہ پالوس رسول کرنتھیوں کے خط کے اندر اس بات کو لکھتے ہوئے واضح کرتا ہے، وہ اس بات کو ظاہر کرتا ہے۔ مقدس پالوس رسول کا پہلا خط کرنتھیوں کی کلیسیا کے نام اور اس کی پہلی آیت سے خداوند کے پاک کلام میں سے پڑھیں گے۔ خداوند کا بندہ یوں بیان کرتا ہے کہ محبت کیا چیز ہے۔ اس بات پر غور کیجیے گا، وہ کہتا ہے کہ اگر میں آدمیوں اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹنٹناتا پیتل اور جھنجھناتی جھانچ ہوں، اور اگر مجھے نبوت ملے اور میں بھیدوں اور کل علم کی واقفیت ہو اور میرا ایمان یہاں تک
कामिल हो कि पहाड़ों को हटा दूं और मोहब्बत ना रखूं तो मैं कुछ भी नहीं। और अगर अपना सारा माल गरीबों को खिला दूं या अपना बदन जलाने को दे दूं और मोहब्बत ना रखूं तो मुझे कुछ भी फायदा नहीं है। देखें कैसी बात खुदा का बंदा बयान करता है। आदमी और फरिश्तों की जुबानें, आपने देखा होगा बहुत सारे लोग जमीन पर बेशुमार लैंग्वेजेस बोलते हैं और हम रूहानी जुबानें भी बोलते हैं, लेकिन मेरे अजीजों मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि ये मोहब्बत उनके अंदर पाई नहीं जाती। वो खुदा के इस कलाम को वाज़े तौर पर नहीं जानते, क्योंकि खुदा का बंदा इफसियों के खत के अंदर ये वाज़े करता है और इस बात की आगाही करता है कि वो क्या कहना चाहता है कि ये अनायत करे कि तुम उसके रूह से बातनी इंसानियत में बहुत ही जोरावर हो जाओ, और जब तुम जोरावर होगे तो तुम्हें क्या मिलेगा? और ईमान के वसीला से मसीह तुम्हारे दिलों में सुकूनत करे, ताकि तुम मोहब्बत में जड़ पकड़ के और बुनियाद कायम करके सब मुकद्दसों समेत बखूबी मालूम कर सको। क्या मालूम कर सको? कि उसकी चौड़ाई, लंबाई, ऊंचाई और गहराई क्या है। हालेलुया। मेरे अजीजों याद रखें, कोई भी पर्सन है जमीन पर, कोई भी इंसान है, अगर हम उससे नावाकिफ हैं तो हम कभी भी जाहिर नहीं कर सकते कि हम उससे मोहब्बत करते हैं। लेकिन जब हमारी फेलोशिप बढ़ती है, जब हमारे ख्यालात का तबादला होता है, हम उसकी तबीयत को जान जाते हैं और उसके उठने बैठने को जान जाते हैं, तो फिर हम उसके साथ रिलैक्स होना शुरू हो जाते हैं, फिर हम उस पर मोहब्बत का इजहार करना शुरू कर देते हैं। तो मेरे अजीजों, ये खुदा का बंदा कहना चाहता है कि जब हम उस इजहार को करते हैं तो फिर उसकी अदात को समझते हैं, अच्छी क्या है, बुरी क्या है, कैसे वो उठना बैठना पसंद करता है, उसको कौन सी चीज पसंद है, उसको कौन सी चीज पसंद नहीं। तो इसी तरह खुदा का कलाम कहता है कि हम मसीह यीशु की उस मोहब्बत को जान नहीं सकते जब तक हम खुदावंद के कलाम को प्रॉपर तब जान नहीं सकेंगे, क्योंकि जब तक हम खुदा के कलाम को प्रॉपर तौर पर जानेंगे नहीं, तब तक हम मसीह की मोहब्बत को जान नहीं सकते। खुदावंद का बंदा यूहन्ना का पहला खत और उसके दूसरे बाब की 9 और 10 आयत पढ़ेंगे। ये बड़ी ही खूबसूरत बात यहां पर लिखी हुई है। खुदावंद का बंदा कहता है, उसकी 9वीं और 10वीं आयत पढ़ेंगे, जो कोई ये कहता है कि मैं नूर में हूं और अपने भाई से अदावत रखता है, वो अभी तक तारीकी में है, और जो कोई अपने भाई से मोहब्बत रखता है वो नूर में रहता है और ठोकर खाने का नहीं। वो ठोकर नहीं खा सकता, क्योंकि मेरे अजीजों, हम अपनी जॉब पर, अपने ऑफिस के अंदर, फैक्ट्री के अंदर, अपने अजीजों अकारब के अंदर, रिश्तेदारों के अंदर बहुत ज्यादा खुश रहते हैं, लेकिन जैसे ही मैंने देखा है लोग घर में आ जाते हैं, अपनी फैमिली के साथ बहुत सारे गिले होते हैं, अपने भाइयों के साथ, अपनी बहनों के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन जब तक हम अपने भाई से मोहब्बत नहीं रखेंगे, हम खुदा से मोहब्बत नहीं रख सकते, अपनी बहन से मोहब्बत नहीं रखेंगे। बहुत सारी बातें हैं जो आपको बुरी लगती होंगी, हो सकता है आपके भाई को, आपकी बहन को आपकी बहुत सारी बातें बुरी लगती हैं, लेकिन आप अपनी मोहब्बत को उसके साथ वैसे ही कायम करें जैसे आप बचपन में कायम रखते थे, क्योंकि आप अपने भाई को जानते हैं, आप अपनी बहन को जानते हैं, शौहर अपनी बीवी को, बीवी अपने शौहर को, बच्चे अपने माँ बाप को, माँ बाप अपने बच्चों को। जिस तरह माँ बाप अपने बच्चों की बहुत सारी बातें बर्दाश्त करते हैं, क्यों करते हैं? क्योंकि वो मोहब्बत करते हैं। इसी तरह बीवी शौहर मिलकर एक दूसरे की बात को बर्दाश्त करते हैं, क्यों करते हैं? क्योंकि वो उनसे मोहब्बत करते हैं। तो इसलिए मेरे अजीजों, हमने इस बात को मद्देनजर रखना है। खुदावंद के पाक कलाम के मुताबिक, जैसा कि अभी हमने यूहन्ना के खत के अंदर पढ़ा है, खुदावंद खुदा का कलाम कहता है कि अगर वो अपने भाई से मोहब्बत नहीं रखता तो वो तारीकी में है। तो इसी तरह मेरे अजीजों, हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखेंगे मुकद्दस यूहन्ना का पहला खत, उसके 4 बाब की 8 से 12 आयत में बड़ी ही खूबसूरत बात हमें नजर आती है। यहां पर खुदावंद के पाक कलाम में यूं लिखा है, अगर हम देखें तो खुदावंद का बंदा यूं बयान करता है, यहां पर यूं लिखा है कि जो मोहब्बत नहीं रखता वो खुदा को नहीं जानता, क्योंकि खुदा मोहब्बत है, और जो मोहब्बत खुदा को हमसे है वो इससे जाहिर हुई कि खुदा ने अपने इकलौते बेटे को दुनिया में भेजा ताकि
ہم اس کے سبب سے زندہ رہیں۔ محبت اس میں نہیں کہ ہم نے خدا سے محبت کی، بلکہ محبت اس میں ہے کہ اس نے ہم سے محبت کی اور ہمارے گناہوں کے کفارہ کے لیے اپنے بیٹے کو بھیجا۔ تو میرے عزیزو، جب تک ہم یسوع مسیح کو نہیں جانیں گے، اس کے کلام کو نہیں جانیں گے، اس کے کلام کے ساتھ وقت سپینڈ نہیں کریں گے، تب تک ہم مسیح کو نہیں جان سکتے۔ اور جب تک ہم مسیح کو نہیں جان سکتے، اس کی محبت کو سمجھ نہیں سکتے، اور جب تک اس کی محبت کو نہیں سمجھیں گے، اس کے کلام کے پیرو نہیں بن سکتے۔ کیونکہ خداوند فرماتے ہیں کہ اگر تم میرے حکموں پر عمل کرو گے تو تب ہی تم میرے شاگرد کہلاؤ گے۔ سو میرے عزیزو، آج خدا کا خادم ہوتے ہوئے اس بات کو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، صرف ڈائس پر نہیں، بلکہ میں اپنی زندگی کے اندر بھی کوشش کرتا ہوں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ۔ ہو سکتا ہے میرے بہن بھائیوں کے بہت سارے گلے ہوں، لیکن میں روز دعا میں اپنے آپ کو خداوند کے حضور رکھتا ہوں اور اپنے بہن بھائیوں کو رکھتا ہوں کہ خداوند اگر مجھ سے کچھ غلطی ہوئی ہے تو مجھے معاف فرما، اگر میرے بہن بھائی کو مجھ سے کچھ گلہ ہے تو اس سے بھی معاف فرما۔ کیونکہ مسیح یسوع نے صلیب پر سب سے پہلا کلمہ یہی دیا، معافی کا کلمہ، کہ اے باپ ان کو معاف کر، کہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، دیکھیں کتنی بڑی محبت ہے دنیا کے ساتھ۔ خدا نے پوری دنیا کو معاف کر دیا۔ کیا ہم اپنے بھائی کو بہن کو معاف نہیں کر سکتے؟ روز معاف کریں، کیونکہ یسوع مسیح فرماتے ہیں جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر۔ اگر ہم معاف کریں گے تو ہم مسیح کی محبت کو سمجھ چکے ہیں اور مسیح کی محبت ہمارے دلوں میں قائم ہے۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے ہم سبوں کو کثرت کی برکت دے اور خداوند کا فضل و اطمینان ہمیشہ آپ کے ساتھ ہو۔ میں ایک بار پھر سے شکر گزار ہوں اپنے پیارے بھائیوں کا، نیشنل نیوز اور ان کے سارے میڈیا کا اور ان کے سارے انتظامات کا، کہ خداوند ان سبوں کو کثرت کی برکت دے اور خداوند کا فضل والا ہاتھ ہمیشہ اس چینل پر اور ان کے تمام انتظامات پر ٹھہرا رہے۔ گاڈ بلیس یو ایوری ون۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت۔